बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ालहू। आप देख रहे हैं कुर्बे दुरूद चैनल। मेरे तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मेरा मोहब्बत भरा सलाम। ये अक्सर सवाल किया जाता है मुखलिसीन की तरफ से कि दुरूद पाक पहले पढ़ा जाए या इस्तिग़फ़ार पहले पढ़ा जाए। ये सवाल जो है इंसान के ज़हनों में अक्सर इस चीज़ का जो है उठता है और वो फिर अपने उलमा कराम से इस चीज़ का रुजू करते हैं। इसी बारे में एक शख्स जो है वो बताते हैं कि वो एक महफिल में मौजूद थे जहाँ मिस्र के उलमा और अरब ममालिक के बहुत से उलमा मौजूद थे। तो फिर जो उनमें सबसे बड़े शेख थे उनसे ये सवाल किया गया कि आप इस महफिल में सबसे बड़े हैं और ये सवाल इस महफिल में उठा तो आप इसका जवाब दें और लोगों की रहनुमाई करें। इस सवाल से मुतालिक उनके जवाब के बारे में आपको बताने से पहले मैं आपको मुख्तसर इस्तिग़फ़ार की फजीलत और दुरूद पाक के बारे में बताती चलूं कि इस्तिग़फ़ार जो है वो ऐसे एक नूरानी बोल हैं कि जो आपके गुनाह मिटा देते हैं, आपका दिल का बोझ हल्का कर देता है और रिज़्क़ के दरवाजे खोलता है। इस्तिग़फ़ार अपने रब से ना माफ़ी मांगना है, लेकिन ये जो है ना सिर्फ चंद बोल नहीं है। ये बोल जो है सिर्फ चंद अल्फाज या उसका मजमुआ नहीं है, बल्कि इससे कहीं ज्यादा ये एक ज़हनी कैफियत है, एक तर्ज जिंदगी है। ये एक ऐसा बटन है जो आपको रीसेट कर देता है। जब आप इसे अपने दिल से अदा करते हैं इन अल्फाज को, इस्तिग़फ़ार के ये ताकतवर बोल, ये ना सिर्फ आपका दिल साफ करता है बल्कि आपकी पूरी जिंदगी का रुख बदल देता है। इस्तिग़फ़ार की ताकत बेमिसाल है। ये वही इंसान इस बात को, मेरे इन अल्फाज को समझ सकता है जो इस्तिग़फ़ार कसरत से करता है। लेकिन मैं आपको आसान अल्फाज में समझाती हूँ। पहला नुक्ता तो ये है कि इस्तिग़फ़ार जो है दिल का बोझ कम करता है। इंसान से गलतियां होना ना एक फितरी अमल है। हम सब गिरते हैं, भटकते हैं, जैसे पत्थरों का बैग कंधों पे लटकाया हुआ होता है। तो जब हम इस्तिग़फ़ार के बोल बोलते हैं ना, तो हम अपने आप को ये याद दिलाते हैं कि हमें और किसी की जरूरत नहीं है, हमें अपने रब की रज़ा की जरूरत है, जिसके बगैर हम नामुकम्मल हैं। अपने रब के सामने जब हम अपनी गलतियों का इतराफ करते हैं, नदामत के आंसू बहाते हैं और रोते हैं, और ये एक खूबसूरत लम्हा होता है जब हम इस्तिग़फ़ार के बोल बोल रहे होते हैं ना, तो हम ये जो गुनाहों से बड़ा बोझ वाला बैग जो अपने साथ लगाया हुआ होता है, ये हम उठा के उस जमीन पे साइड पे रख देते हैं और आजाद हो जाते हैं तमाम फिक्रों से, क्योंकि हम जानते हैं कि अल्लाह पाक ये फरमाते हैं कि वो 70 माओं से बढ़कर प्यार करते हैं, और ये हर इंसान जानता है। तो 70 माओं से बढ़कर प्यार करने वाले रब ने यह भी कहा है कि तुम्हारे गुनाह जो है ना वो जमीन से लेके आसमान तक भी हो जाए ना, फिर भी अगर मेरा रब बंदा मुझसे आके माफी मांगेगा तो मैं उसकी गुनाह माफ कर दूंगा। तो इस्तिग़फ़ार ये वो ढाल है जिसके सहारे हम अपने रब से बार बार रुजू करते हैं, उसकी तरफ रुजू करते हैं। और दूसरा नुक्ता ये है कि ये इसका रिज़्क़ के साथ ना गहरा ताल्लुक है। जैसे कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ सूरतों में अपने बयान के उस पे ये फरमाया है कि जब तुम इस्तिग़फ़ार करोगे तुम्हें नेमतें दी जाएंगी, तुम्हें बागात से नवाजा जाएगा, तुम्हें औलाद अता की जाएगी और रिस्क दिया जाएगा। और इस्तिग़फ़ार का तीसरा नुक्ता ये है कि इंसान की जिंदगी में सुकून का इससे गहरा राज है। जो लोग इस्तिग़फ़ार कसरत से करते हैं ना, वो जो है ना इंसान, उन लोगों की जिंदगी अगर देखे बहुत पुरसुकून होती है, उनकी अंदर एक गहरा सुकून होता है। वो इसलिए कि इंसान जो है ना खता का पुतला है और जो बार बार माफी मांगता है, लेकिन जब वो अल्लाह के हुजूर उन गुनाहों की माफी मांगता रहता है ना, तो उसके अंदर एक जो सुकून होता है ना कि मेरा रब मुझसे राजी है। और इस्तिग़फ़ार के बोल बोलने वाले से अल्लाह पाक राजी है, बेशक अल्लाह पाक राजी है। ये वो बोल हैं, ये वो ताकतवर बोल हैं कि अल्लाह ताला उन्हीं को ही अता करता है जो बदबख्त नहीं होता। ये वो बोल हैं जो बदबख्तों को अता नहीं करता रब। और इस्तिग़फ़ार के जरिए इंसान अल्लाह ताला के करीब होता है। अल्लाह ताला को अपने बंदों के गुनाहों पे माफी मांगना और उसका रोना, उसका शर्मिंदा होना मेरे रब को बहुत पसंद है कि मेरा बंदा मुझसे बार बार माफी मांगेगा तो मैं उसको बार बार भी माफ करूंगा।
اور ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ جو بندہ استغفار کو خود پہ لازم کرے گا نا، اللہ اسے ہر غم، ہر تکلیف سے نجات دے گا، ہر تنگی سے نکلنے کا اللہ پاک اس کے لیے رستہ بنائیں گے، اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائیں گے جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ، ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہہ دی تو اس میں کسی قسم کی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ ہم ہی جو ہے نا کم عقل ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے اتنے بڑے فرمان اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی خوبصورت کی ہوئی باتوں پر جو ہے نا ہم پھر بھی عمل پیرا نہیں ہوتے، ہم پھر بھی ان کو اپنی زندگی کا حصہ نہیں بناتے۔ اسی طرح ایک جگہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کے رستے بھول گیا۔ تو درود پاک جو ہے عرشی خزانہ ہے، یہ وہ خزانہ ہے جو زندگی میں سکون، رستوں میں آسانی اور تقدیر کو بدل کے رکھ دینے کے ایک ایسے طاقتور بول ہے اس کے، جو انسان کو گناہوں کی دلدل سے نجات دلاتے ہیں اور انسان کی دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہے۔ صرف ایک بظاہر ایک چھوٹا عمل ہے، مگر اس کی قدرت اور رحمت کی قوت ایسی ہے کہ یاد رکھیں کہ اگر دل کی سچائی کے ساتھ آپ نے درود پاک پڑھا تو یہ آپ کی زندگی بدل کے رکھ دے گا۔ درود پاک صرف زبان سے پڑھنے کا نام نہیں ہے، یہ دل کی کیفیت ہے، اور بزرگان دین کا کہنا ہے کہ درود پاک جو ہے دل کو اطمینان قلب نصیب دلاتا ہے اور نفس کی سختی اس سے ٹوٹتی ہے اور دعاؤں میں اثر پیدا ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والا گویا اپنی روح کو جنتی خوشبوؤں سے معطر کر رہا ہے، اور یہ وہ عمل ہے جو انسان کو زمین سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں سے جوڑ دیتی ہے، کہ وہ جب یہ ذکر زمین پہ کرتا ہے اور اس کا جو تذکرہ ہے نا عرش پہ ہو رہا ہوتا ہے، کہ فرشتے اس کا تذکرہ عرش پہ کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ یہ تیرا بندہ جو ہے آپ کے محبوب پر درود و سلام بھیج رہا ہے، تو یہ بڑی سعادت کی بات ہے اور یہ بڑے مختص کیے بندوں کو نصیب ہوتی ہے۔ اسی طرح میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جب یہ سوال کیا گیا کہ درود پاک پہلے پڑھا جائے یا استغفار، تو اس کے جواب میں ہے جو اس محفل کے جو سب سے بڑے شیخ تھے ان سے کہا گیا، تو انہوں نے فرمایا اس کا جواب میں وہی دے رہا ہوں کہ جو حضرت مولانا گنگوہی رحمت اللہ نے دیا تھا۔ جب ان سے کسی نے ایسا ہی سوال کیا تو حضرت گنگوہی رحمت اللہ نے فرمایا کہ تم کپڑے پہلے دھوتے ہو یا عطر پہلے لگاتے ہو، یعنی گندا کپڑا پہلے دھو گے یا عطر پہلے لگاؤ گے؟ تو انہوں نے یہی کہا کہ پہلے کپڑے دھوئیں گے۔ تو فرمایا کہ اسی طرح درود پاک کی مثل بھی جو ہے نا اسی طرح ہے کہ اسی طرح آپ پہلے استغفار کر کے اپنی روح کو دھو لو، پھر درود شریف کا عطر لگاؤ، یعنی درود پاک جو ہے روح کی صفائی کا عمل ہے، اور درود پاک خوشبو کی مانند ہے، ایک عطر کی مانند ہے۔ تو پہلے آپ استغفار کر کے اپنی روح کو دھو لو، پھر درود پاک کا عطر لگاؤ، اور پاک زبان سے درود پاک کے بول بولنے کا تو مزہ اور لطف ہی اپنا ہے۔ جو لوگ پہلے استغفار کے ذریعے اپنے دل کو، اپنی روح کو، اپنی زبان کو پاک صاف کرتے ہیں، اس کے بعد درود پاک کے جو ہے نا خوبصورت نورانی بول جب بولتے ہیں تو اس کی تاثیر جو ہے یہ مختلف ہوتی ہے۔ جب آپ اس عمل سے استغفار اور درود شریف پڑھیں گے نا تو آپ کو اللہ پاک اپنی محبت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا حقدار بنا دیں گے، اور آپ کو بار بار استغفار اور درود پاک پڑھنے کی جو ہے نا سعادت نصیب ہوگی۔ اور جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ان سے درود پاک زیادہ نہیں پڑھا جاتا، تو یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ آپ استغفار پڑھیں اور پھر درود شریف پڑھیں، تو آپ دیکھیں آپ سے اللہ پاک کبھی یہ نعمت نہیں چھینے گا۔ آپ درود پاک کے ساتھ ساتھ استغفار کو اپنی زندگی میں لازمی شامل کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے، آپ کو اور ہماری آنے والی نسلوں کو استغفار اور درود پاک جیسی عظیم دولت سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔